अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं फैज़ान अहमद भट्ट। मुल्क भर के मैदानी इलाके में धुंध है और मोटरवे और जीटी रोड पर शदीद धुंध देखी जा रही है। हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया है। M1 पेशावर से इस्लामाबाद तक मुकम्मल तौर पर बंद है। मोटरवे M3 पर लाहौर से अब्दुल हकीम तक ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। मोटरवे का M4 सेक्शन भी धुंध की वजह से बंद है। M5 मुल्तान से उच्च शरीफ से बंद कर दी गई। मोटरवे पुलिस की ज़रूरी सफ़र की सूरत में ड्राइवर्स को फॉग लाइट्स इस्तेमाल करने की हिदायत सामने आई है। जीटी रोड पर भी धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी में शहरियों को मुश्किलात का सामना है। सवात एक्सप्रेस पर इस्माइलिया में मुकाम से ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। पंजाब, केपी और सिंध के मैदानी इलाकों में धुंध के बायस शहरियों को आमदरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में रात को हल्की बारिश से खुश्क सर्दी का जोर टूट गया। पंजाब, केपी और सिंध के कई इलाके बदस्तूर धुंध की लपेट में है। बालाई इलाकों में शदीद तरीन सर्दी है। सबसे कम दर्जा हरारत लेह में -11 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दू में दर्जा हरारत -9, कालाम में 6, गिलगित और गोपस में -5 डिग्री तक गिर गया। चित्राल और अस्तूर में -3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान खिता पटुहार के कुछ इलाकों में हल्की बारिश और इस्लामाबाद में बादल छाए रहने की पेशगोई की है। बालाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी रहेगा। इस्लामाबाद में सुबह सवेरे चहचहाते परिंदों की आवाज़ें कानों को बहुत सुरीली लगती हैं। शदीद सर्दी में सुबह के मनाज़र बहुत दिलकश और हसीन लगते हैं। शहर इक़्तिदार का मौसम इस वक्त कैसा है और आइंदा 24 घंटों में मौसम कैसा रहेगा, जानते हैं आयशा शुएब से। जी आयशा। जी बिल्कुल, सुबह सवेरे परिंदों की चहचहाट और इसके साथ साथ हल्की हल्की सूरज की किरणें देखकर ऐसा महसूस होता है कि आज सारा दिन इस्लामाबाद का मौसम खासा खुशगवार रहेगा। इसके साथ साथ सर्द हवाएं भी चल रही हैं। जनवरी की सुबह है। अगर इस्लामाबाद का दर्जा हरारत बताती चलूँ तो इस वक्त इस्लामाबाद का दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। दिन के औकात में यही दर्जा हरारत 13 से 14 डिग्री तक जाने के इम्कानात हैं। इसके साथ साथ महकमा मौसमियात की बात कर ली जाए तो महकमा मौसमियात का कहना है आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा, जबकि बलाई पंजाब और मैदानी इलाकों में सुबह और रात के औकात में धुंध छाए रहने के इम्कानात भी जाहिर किए गए हैं। इस्लामाबाद में मौसम इस वक्त खासा खुशगवार है। ठंडी हवाएं चल रही हैं। दर्जा हरारत में भी वाज़िया कमी रिकॉर्ड की जा रही है। इसके साथ साथ महकमा मौसमियात का कहना है आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम ऐसे ही सर्द रहेगा। जी बहुत शुक्रिया आयशा, आपने अपडेट किया। पंजाब के पहाड़ी इलाके दीना शहर और गर्दनवां में शदीद धुंध की लपेट में हैं। हद निगाह इंतहाई कम है। तमाम रास्ते गुम हो गए। हर मंजर धुंधला गया। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। धुंध और यखबस्ता हवाओं से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। मजीद तफसीलात जरार हुसैन से। जी जरार। पंजाब भर की तरह तहसील दीना में भी धुंध ने अपने डेरे जमा रखे हैं और शदीद धुंध की वजह से दिन निगाह बहुत कम रह चुकी है और बेशुमार जगहों पर रेस्क्यू के मुताबिक हादसा जो हो चुके हैं, तकरीबन 44 के करीब तहसील दीना जिले में हादसा हो चुके हैं, जिसमें 7 से 8 शख्सियात की अमवात वाक़ई हो चुकी हैं और 200-300 से जायद लोगों को, जख्मियों को जो है मुख्तलिफ हॉस्पिटल में रेस्क्यू बन उनको मुंतकिल किया। महकमा मौसमियात की अगर बात की जाए तो उनका यही कहना है कि ये शदीद धुंध का जो सिलसिला है जिसकी वजह से सर्दी बढ़ रही है, ये सिलसिला जनवरी के अगले अयाम तक भी जारी रह सकता है। जी कराची में आज गुज़रते दिन के साथ सर्दी जोर पकड़ने लगी है। शहर में ठंडी हवाएं चलना शुरू हो गई हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज हवाओं की शिद्दत में इजाफे से सर्दी मजीद बढ़ने का इम्कान है। फ़ज़ाई आलूदगी की बात की जाए तो कराची आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में आज तीसरे नंबर पर है। मौसम के बारे में मज़ीद तफसीलात बताएंगे शहूद कुरैशी। जी शहूद। कराची का इस वक्त मौसम खुश्क और सर्द हवाओं का जो है वो शहर में राज है। सुबह के टाइम और देर रात के टाइम जो है वो खासी जो है वो ठंड महसूस की जा रही है। अलबत्ता महकमा मौसमियात का ये कहना है कि शहर का मौजूदा दर्जा हरारत जो है वो 15 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 26 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। महकमा मौसमियात का बताना है कि शहर में कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 12 से 13 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो नोट किया गया। अलबत्ता शहर में हवा की रफ्तार जो है वो 4 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। अलबत्ता आइंदा 24 घंटे आने वाले 24 घंटों के दौरान में हवाओं में जो है वो शिद्दत का इम्कान है और हवाएं जो है वो अपनी रफ्तार से वो तेज़ होंगी। अलबत्ता हवा में नमी का तनासुब जो है वो करीबन 56% है। शहर में सुबह के टाइम और देर रात के टाइम जो है वो ठंड का जो इम्कान
امکان ہے وہ بھی بڑھ جائے گا. آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران جو ہے وہ مزید جو ہے وہ ٹھنڈ محسوس کی جا سکے گی. البتہ شہر میں جو ہے فضائی آلودگی میں اضافہ دیکھنے میں نظر آیا. اس وقت شہر میں فضائی آلودگی میں جو ہے وہ شہر کراچی کا تیسرا نمبر ہے, جس کے مقابلے میں جو ہے وہ عام دنوں کے مقابلے میں جو ہے وہ زیادہ ہے. البتہ ماہرین یہ شہریوں کو ہدایت جاری کر رہے ہیں کہ شہری جو ہے وہ اس میں احتیاط برت کے ماسک کا خاص استعمال کریں اور گھروں سے باہر نکلتے ہوئے جو ہے وہ خاص ماسک کو جو ہے وہ استعمال کیا جائے اور غیر ضروری گھروں سے باہر بھی نہ نکلا جائے. جی, سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی ختم. سپریم کورٹ نے 62(1)F کیس میں بڑا فیصلہ سنا دیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تاحیات نااہلی کالعدم قرار دینے کا فیصلہ پڑھ کر سنایا. سپریم کورٹ کے 7 رکنی لارجر بینچ نے فیصلہ 6-1 سے جاری کیا ہے. جسٹس یحییٰ آفریدی نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا. سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت نواز شریف اور جہانگیر ترین کے لیے پارلیمنٹ کے دروازے کھل گئے. دونوں 8 فروری کا الیکشن لڑ سکیں گے. قومی اسمبلی کے منظور شدہ قانون کے مطابق اب نااہلی 5 سال کے لیے ہی ہوگی. نواز شریف 5 سالہ نااہلی بھگت چکے ہیں. سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا ہے کہ 2018 کا سمیع اللہ بلوچ کیس کا تاحیات نااہلی کا فیصلہ واپس لیا جاتا ہے. تفصیلات اس حوالے سے سعید بلوچ کی رپورٹ میں. آرٹیکل 62(1)F کے تحت تاحیات نااہلی کا فیصلہ کالعدم قرار. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے تاحیات نااہلی کی مدت سے متعلق کیس کا فیصلہ سنا دیا. عدالت نے اپنے اکثریتی فیصلے میں سمیع اللہ بلوچ کیس کا فیصلہ اوور رول کرتے ہوئے قرار دیا کہ 62(1)F کو آئین سے الگ کر کے اکیلا نہیں پڑھا جا سکتا. الیکشن ایکٹ کے تحت نااہلی کی مدت 5 سال ہے جسے پرکھنے کی ضرورت نہیں. الیکشن ایکٹ کا قانون فیلڈ میں موجود ہے. عدالت نے تحریری فیصلے میں کہا کہ سمیع اللہ بلوچ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے. عدالتی ڈیکلریشن کے ذریعے 62(1)F کی تشریح اس کو دوبارہ لکھنے کے مترادف ہے. عدالتی ڈیکلریشن دینے کے حوالے سے کوئی قانون طریقہ کار موجود نہیں. چیف جسٹس نے اس فیصلے کو ویب سائٹ پر جاری کرنے کی بھی ہدایت دی. یہ فیصلہ 6-1 کی اکثریت سے سامنے آیا جس میں جسٹس یحییٰ آفریدی نے اختلاف کیا. جسٹس یحییٰ آفریدی نے اختلافی نوٹ میں کہا کہ تاحیات نااہلی کا فیصلہ درست قرار دیا اور کہا کسی بھی رکن اسمبلی کی نااہلی سپریم کورٹ کا فیصلہ برقرار رہنے تک رہے گی. سپریم کورٹ کے پاس آئین کے آرٹیکل 3/184 میں کسی کی نااہلی کا اختیار نہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ نے سماعتیں کی تھی اور فیصلہ محفوظ کیا تھا. اپنے مختصر حکم نامے میں سپریم کورٹ نے کہا کہ آئین میں آرٹیکل 62(1)F کی مدت کا تعین نہیں کیا گیا. آرٹیکل 62(1)F کا ڈیکلریشن دینے کے لیے کوئی طریقہ کار ہی موجود نہیں. آرٹیکل 62(1)F کے تحت ڈیکلریشن دینے کے لیے شفاف ٹرائل کے آئینی حق کو مد نظر رکھا جائے. قائد نون لیگ نواز شریف نے نااہلی ختم ہونے پر اللہ کا شکر ادا کیا. کہتے ہیں نااہل کر کے پاکستان کی ترقی کا سفر روکا گیا. 2017 میں خوشحالی کا سفر کرتے ملک کو تجربے کی نظر کیا گیا. اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑا تھا. اس نے انصاف کیا. جاتی عمرہ میں نواز شریف کو مشاورتی اجلاس کے دوران فیصلے سے متعلق بتایا گیا. مریم نواز نے والد کو عدالتی فیصلے سے آگاہ کیا. استحکام پاکستان پارٹی کے صدر عبدالعلیم خان کے نواز شریف اور جہانگیر ترین کو دلی مبارکباد کہا. اعلیٰ عدلیہ کا تاحیات نااہلی کالعدم قرار دینے کا فیصلہ خوش آئند ہے. لاہور سمیت کئی شہروں میں نون لیگ نے مٹھائیاں بانٹیں، خوشیاں منائیں. جہانگیر ترین کی نااہلی کے خاتمے پر لودھرا میں آئی پی پی کے دفتر میں کارکنان کا جشن. ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، مٹھائیاں تقسیم کی گئیں. خبر کو سلسلہ آگے بڑھائیں. عدالتی فیصلے کے بعد بھی نواز شریف کا چہرہ اترا ہوا ہے. لگتا نہیں وزیر اعظم بن پائیں گے. اگر انہیں یقین ہوتا تو یہ انتخابی مہم چلا رہے ہوتے. بلاول بھٹو نے طنز کے تیر چلا دیے. بانی پی ٹی آئی پر بھی کڑی تنقید کی. سابق چیئرمین غلطی مانیں اور توبہ کریں. انہوں نے سیاست میں جو کچھ کیا وہ خود بھگت رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی بے گناہ ہیں تو انہیں جیل میں نہیں ہونا چاہیے. چیئرمین پیپلز پارٹی نے نظام عدل پر سوال اٹھا دیے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا چاہے اقوام متحدہ قرارداد پاس کر دے الیکشن 8 فروری کو ہی ہوں گے. چیف جسٹس نے کہا 8 فروری کو الیکشن پتھر پر لکیر ہیں. قاضی فائز عیسیٰ کی بات میں زیادہ وزن ہے یا چند سینیٹرز کی؟ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نہ صرف ایک موقع ہے کہ ہم تاریخ کو درست کریں، یہ نہ صرف ایک موقع ہے کہ سپریم کورٹ کا ادارہ اپنا ادارہ سے ہی یہ بات دوہے. اپنی جگہ آپ اقوام متحدہ سے بھی قرارداد پاس کروا دے. 8 فروری کو الیکشنز ہو رہی ہیں اور میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے خان صاحب اگر بے گناہ ہیں اس کو جیل میں نہیں ہونا چاہیے. اگر خان صاحب نے کسی جرم کیا ہے تو اس کو جیل میں ہونا چاہیے. جب تک
الیکشنز کی بات ہے وہ تو الیکشنز کی بات کی باتیں ہیں, الیکشنز کے پہلے کی باتیں نہیں ہیں. اس وقت جو ہے میں تو تمام سیاسی جماعتوں کا مقابلہ کر رہا ہوں. میں ایک تیسری آپشن کے طور پہ پاکستان کے عوام پہ اپنے عوامی معاشی معاہدہ پیش کر رہا ہوں, جس کے 10 نکاتی ایجنڈا میرے خیال میں بے روزگاری, غربت اور مہنگائی کا مقابلہ کر سکتی ہے. سپریم کورٹ نے ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کی سماعت 8 فروری کے تیسرے ہفتے تک ملتوی کر دی ہے. عدالتی معاون کو تحریری معروضات جمع کروانے کی ہدایت. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے, ہر فوجداری کیس میں جہاں سیاست شامل ہو اور انصاف نہ ہو تو عدالت کو دوبارہ سننا چاہیے. رپورٹ ملاحظہ کیجیے. سپریم کورٹ میں ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کی سماعت. جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ کیا ہم ایک انٹرویو کی بنیاد پر سپریم کورٹ کے فیصلے کا دوبارہ جائزہ لے کر رائے دے دیں. جسٹس یاحییٰ آفریدی نے کہا کہ ایک جج کے انٹرویو سے پوری عدالت کے بارے میں یہ تاثر نہیں دیا جا سکتا کہ عدلیہ آزاد نہیں تھی. عدالتی معاون مختوم علی خان نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو 4/3 کے تناسب سے پھانسی کی سزا دی گئی. بعد میں ایک جج نے انٹرویو میں کہا کہ میں نے دباؤ میں فیصلہ دیا. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر اس کیس میں عدالت نے کوئی فیصلہ کیا تو کیا اپنے ہر فیصلے کے خلاف یہی کرنا ہوگا. سپریم کورٹ نے جسٹس نسیم حسن شاہ کا ٹی وی کو دیا گیا انٹرویو کمرہ عدالت میں چلا دیا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہر فوجداری کیس میں جہاں سیاست شامل ہو اور انصاف نہ ہو تو عدالت کو دوبارہ سننا چاہیے. عدالت اس وقت ایک شخص کی عزت اور تاریخ کی درستگی دیکھ رہی ہے. عدالت بہتر مثال قائم کرنا چاہتی ہے. احمد رضا قصوری نے موقف اپنایا کہ جسٹس نسیم حسن شاہ نے اپنی کتاب میں سارا واقعہ لکھا ہے, اگر ان پر دباؤ تھا تو استعفیٰ دے دیتے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ کیا اس میں سپریم کورٹ قصوروار ہے یا پھر پروسیکیوشن اور اس وقت کا مارشل لا ایڈمنسٹریٹر قصوروار ہے. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ ہمیں تاریخ درست کرنے کی ضرورت ہے. یہ سیادت صرف ایک خاندان پر نہیں کچھ اداروں پر بھی ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ اگر آج صدارتی ریفرنس پر کیس کا اثر نو جائزہ لیا تو کل کو کوئی صدر کسی بھی کیس پر ریفرنس بھیج دے گا. یہ اصول طے ہو گیا تو فیصلوں کی آئینی حیثیت کیا رہے گی. پروڈکشن ٹیم نیو نیوز اسلام آباد. الیکشن کمیشن مقدمات نپٹائے یا انتخابات کروائے, لگتا ہے پی ٹی آئی الیکشن میں التوا چاہتی ہے. سپریم کورٹ کی پوری کوشش ہے انتخابات 8 فروری کو ہوں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا پی ٹی آئی کے وکیل لطیف کھوسہ سے مکالمہ. ریمارکس دیے, اگر آپ کو پاکستان کے کسی ادارے پر اعتماد نہیں تو کیا کریں. یہ کوئی سیاسی فورم نہیں, ہم حکومت نہیں, سپریم کورٹ ہیں. پی ٹی آئی کیا چاہتی ہے کہ 100% کاغذات منظور ہو جائیں. عدالت عظمیٰ نے پی ٹی آئی کو 3 روز تک جواب جمع کروانے کی مہلت دے دی. انتخابی نشان بلے سے متعلق سپریم کورٹ میں 10 جنوری کو سماعت ہوگی. شہباز شریف کو کراچی سے بھی پرواز کی اجازت مل گئی. الیکشن ٹربیونل کراچی نے کاغذات نامزدگی کے خلاف اپیل مسترد کر دی. میاں اظہر کو این اے 129 لاہور سے الیکشن لڑنے کی اجازت. اپلیٹ ٹربیونل نے آر او کا کاغذات مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا. فہمیدہ مرزا اور ذوالفقار مرزا کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف اپیلیں مسترد. الیکشن ٹربیونل نے آر او کا فیصلہ برقرار رکھا. علی امین گنڈا پور اور مشتاق غنی کے کاغذات منظور کر لیے گئے. چوہدری پرویز الہی کے این اے 59 اور پی پی 23 سے کاغذات مسترد. نواز شریف کے این اے 130 لاہور سے کاغذات منظوری کے خلاف اپیل پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. پاکستان مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کے درمیان مذاکرات میں این اے 242 کا فیصلہ اعلیٰ قیادت پر چھوڑ دیا گیا. دونوں جماعتوں کی مقامی قیادت نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے سفارشات تیار کر دیں. جلد پارٹی کی قیادت کے حوالے کر دی جائیں گی. امین الحق کہتے ہیں ڈیڈ لاک بڑی حد تک ختم ہو گیا ہے, 90% معاملات طے ہو چکے. رانا مشہود نے کہا سندھ کا وزیر اعلیٰ مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کا ہوگا, جس میں دیگر جماعتیں بھی شامل ہوں گی. رپورٹ کامران سہیل کی. مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم پاکستان کے درمیان مذاکرات 90% معاملات طے, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے سفارشات تیار. این اے 242 کا فیصلہ مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کی اعلیٰ قیادت کرے گی. ایم کیو ایم کے امین الحق کہتے ہیں طے ہوا ہے کہ آئندہ وزیر اعلیٰ سندھ مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کا مشترکہ ہوگا, جس کی نشستیں زیادہ ہوں گی وزیر اعلیٰ اسی کا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ 8 فروری کو ہم الیکشن ہونے دیں. الیکشن ہونے کے بعد جو جمہوری طریقہ کار ہے, جمہوری طریقہ کار کیا ہے کہ جس سیاسی
पार्टी का ज्यादा एमपी होगा उसका हक बनेगा कि वो वज़ीर आला में लेकर आए। राना मशहूद ने कहा एमक्यूएम के साथ 7वें फाइनल राउंड में तय होने वाले मामलात पर सिफारिशात आला क़यादत को दे दी जाएंगी। फैसला करने का इख्तियार लीडरशिप का है, हमारी लीडरशिप का भी और इनकी लीडरशिप का। जो हमने काम करना था वो कर दिया है। मुस्लिम लीग नून और एमक्यूएम के दरमियान मुज़ाकरात में निहाल हाशमी, जावेद हनीफ और दीगर भी शामिल थे। कैमरामैन एहसन सलीम के साथ कामरान सोहेल, नियो न्यूज़ कराची। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरे बहरीन, सिपहसालार के बहरीन के बादशाह हमद बिन ईसा समेत दीगर हुकाम से मुलाकातें हुई। दौरान दो तरफा फौजी और सिक्योरिटी ताउन समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुअज़्ज़ज़ीन ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज की कामयाबियों और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों को सराहा। कमांडर बहरीन नेशनल गार्ड्स ने बहरीन नेशनल गार्ड को मिलिट्री और इंसदाद दहशत गर्दी के शोबों में आला पेशा वराना तरबियत फराहम करने पर पाक फौज का शुक्रिया अदा किया। सानिया 9 मई के एक और वीडियो नाकाबिले तरदीद शवाहिद के साथ मंजर आम पर आ गए। खुसूसी जमात के तखरीबकारों की शरपसंदी से अस्पताल तक महफूज न रहे। वीडियो में मखसूस सियासी जमात के शरपसंद अनासर आर्म्ड फोर्सेज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रावलपिंडी में शर्मनाक अंदाज में धावा बोलते नजर आ रहे हैं। मज़ीद तफसीलात ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद बहरिया टाउन फेज़ 8 में चौधरी मोहम्मद अकरम अस्पताल के तामीराती काम का आगाज कर दिया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस तालीम के साथ साथ सेहत के मैदान में भी आ गए। लाहौर के बाद इस्लामाबाद में भी CMA अस्पताल का आगाज। बहरिया टाउन फेज 8 में डायरेक्टर CMA अस्पताल इंजीनियर करामत ने अस्पताल का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर इनका कहना था कि CMA अस्पताल पाकिस्तान का तेजी से फैलता हुआ नेटवर्क है जो बहरिया टाउन के रहायशों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात मुहैया करेगा। डायरेक्टर CMA अस्पताल के मुताबिक अस्पताल के रूह रवां चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान का वीएन है कि पाकिस्तान में तालीम के साथ सेहत के शोबे में भी पाकिस्तानियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात मुहैया की जाएं। बेहतर और सेहतमंद पाकिस्तान के लिए वो अपना किरदार अदा करते रहेंगे। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद के कौमी असम्बली के शहरी हल्के के लोग 2018 में मुंतखब होने वाले अपने नुमाइंदों की कारकर्दगी से मायूस हैं। नासिर शेख रिपोर्ट करेंगे। हैदराबाद के कौमी असम्बली के हल्के NA 220 सिटी में बरसा बरस से ना तो तरक्याती काम हुए और ना ही सेहत और सफाई की तसल्ली बख्श सूरत हाल। जगह जगह कचरे के ढेर और सेवरेज का गंदा पानी जमा रहने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। 5 साल के अंदर तो क्या 50 साल के अंदर कोई काम नहीं हुआ है और जो है ना कोई सेहत है ना सफाई का कोई ख्याल है। नालियाँ देखो तो वो भरी रहती हैं, नाले देखो तो वो भरे रहते हैं। किसी किस्म का कोई काम नहीं होता है। बिजली का निज़ाम है वो सही नहीं है, गैस नहीं आ रहा, रोड है सारी सड़कें टूटी हुई हैं। हल्के में पीने के पानी की किल्लत भी मामूल है। बच्चों के तफरीही पार्क ज़बोहाली का शिकार। हल्के के शहरियों को शिकायत है कि उनके वोटों से कामयाब होने वाले अरकान असम्बली ने 5 साल तक अवामी मसाइल के हल में दिलचस्पी नहीं ली। शहरी नए आने वाले अरकान से तवक्को रखते हैं कि वो शहरियों के मसाइल के हल के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। कैमरामैन आदिल खान के साथ नासिर शेख, नियो न्यूज़ हैदराबाद। निगरान हुकूमत भी कच्चे के डाकुओं का कुछ ना बिगाड़ सकी। ड्राइवर्स के अगवा के बायस गुड ट्रांसपोर्टर्स परेशान हैं। कश्मीर से अगवा किए जाने वाले ड्राइवर्स में से 2 को तशद्दुद के निशाना बनाते हुए वीडियो भी जारी की गई। ट्रांसपोर्टर्स के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ कश्मीर के करीब डाकुओं ने 6 ट्रकों के टायर बर्स्ट करके 9 अफराद को अगवा कर लिया था। साइट एरिया में पुलिस की जानिब से 4 रोज़ पहले होने वाला मुकाबला मशकूक हो गया। मुबैना मुकाबले में ज़ख्मी नौजवान के वालिद और अहले मोहल्ला की जानिब से कराची प्रेस क्लब पर एहतजाज किया गया। मुबैना मुकाबला करने वाली सादा लिबास पुलिस में मलबूस पुलिस पार्टी की वीडियो वायरल हो गई। नौजवान लड़के के वालिद का दावा है कि पुलिस ने जाली मुकाबले में उसके बेटे को जख्मी करके डाकू बना दिया, जबकि पुलिस का कहना है कि नौजवान ने दौरान चेकिंग ना रुकने पर पुलिस पर फायरिंग की थी। तफसीलात नसीम आदिल की रिपोर्ट में। पाकिस्तान की कशमाला तलत ने पेरिस ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है। एशियन शूटिंग चैंपियनशिप में कशमाला ने सिल्वर मेडल हासिल किया। पाकिस्तान शूटिंग फेडरेशन ने तस्दीक की है कि ओलंपिक्स कोटा प्लेस हासिल करके कशमाला ने पेरिस ओलंपिक्स 2024 के लिए जगह यकीनी कर ली है। कशमाला तलत पेरिस ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करने वाली तीसरी पाकिस्तानी शूटर हैं। उनसे कबल गुलफाम जोसेफ और GM बशीर भी ओलंपिक्स में जगह बना चुके। कौमी टीम के फास्ट बॉलर हसन अली की नई वीडियो सामने आ गई। क्रिकेट फैंस ने हसन अली को कैच ड्रॉप करने का ताना दिया तो हसन अली बोले, आ जाओ इधर, कौन मुझे कैच पकड़ना सिखाना चाहता है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।